बरसात इनाम चीथे थी हित खुलन लिफाफा बंद वेलकम बैक हमारा सिंधी फरवरी दास सब्जी का भली का कमादम आई नाजरे मिजान कुकिंग ऑयल वारन जी कार आए आई भाई फैमिलीज असा वटे ची चुकियो हैं अचो त क्विज शुरू था कयूं जी सुमेरा एंड फैमिली ठीक है हसीना एंड फैमिली ओके गेम समझाया तो 10 सवाल हैं टोटल 10 सवाल हैं टोटल ठीक है और इन 10 सवालों में से जो जिसको भी सवाल का जवाब देना हो अच्छा मैं इसलिए कह रहा हूँ आप उर्दू समझते हैं आप सिंधी समझते हैं लेकिन दोनों के लिए मैं उर्दू में ही सवाल करूंगा ताकि आपको भी मुश्किल ना हो और आप भी समझ जाएं क्योंकि सिंधी लोग तो उर्दू समझ लेते हैं उर्दू लोग सिंधी नहीं समझ पाते बस जल्दी से सीख लें फिर ताकि हम एक दूसरे की बात समझ सकें अच्छा सुमेरा एंड फैमिली और हसीना एंड फैमिली मैं आपको बता दूं कि 10 सवाल हैं और 10 सवालों में से जो भी आप सवाल मैं करूंगा तो जिसको भी जवाब आए वो सबसे पहले बजर दबाएगा जरा बजर चेक कर लें अपने ओके जो सबसे पहले बजर दबाएगा वही जवाब देने का मजाज होगा वही जवाब देगा जवाब सही होगा तो +10 गलत होगा तो -5 होंगे ठीक है और अगर बजर नहीं दबाया सोचते ही रह गए तो और कह दिया कि पास भाई नहीं आता पास तो फिर कोई भी नंबर माइनस नहीं होंगे एक और बात याद रखिए कि जो बजर दबाएगा उसको जवाब देना लाजमी है ठीक है सही जवाब दिया तो +10 गलत जवाब दिया तो -5 शुरू करते हैं बिस्मिल्लाह करते हैं और दोनों को बेस्ट ऑफ लक सुमेरा एंड फैमिली विद रेड रोस्ट्रम ओके डन सवाल है सबसे पहले सुनिए सन 15 हिजरी में कौन सा खलीफा ने बैतुल माल का बुनियाद रखा सन 15 हिजरी में कौन से खलीफा रजी अल्लाह ताला अन्हों ने बैतुल माल का बुनियाद रखा अच्छा आपस में मशवरा करें सन 15 हिजरी में कौन से खलीफा ने बैतुल माल का बुनियाद रखा जी सुमेरा एंड फैमिली हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हा आराम से नाम लिया करें इन हस्तियों के जल्दी नहीं किया करें बिल्कुल सही जवाब अगला सवाल कम से कम कितने नमाजी हो तो जमात खड़ी हो सकती है जी हसीना एंड फैमिली दो माइक में बताएंगे दो बिल्कुल सही जवाब 10 नंबर सुमेरा एंड फैमिली 10 नंबर हसीना एंड फैमिली अगला सवाल बांग्लादेश पाकिस्तान से कब अलग हुआ 70 जी 74 या 71 एक जवाब दीजिएगा 71 बिल्कुल सही जवाब 20 मार्क्स बहुत अच्छे माशाल्लाह 20 मार्क्स हो गए सुमेरा एंड फैमिली के हसीना एंड फैमिली 10 मार्क्स पे आप भी बहुत अच्छा खेल रहे हैं बजर पे उंगली रहेगी ताकि आपको देर ना हो अगला सवाल नफली इबादतों में सबसे अफजल कौन सी इबादत है जी तहज्जुद माइक में बताएंगे तहज्जुद बिल्कुल सही जवाब बहुत अच्छा मुकाबला जा रहा है मीजान कुकिंग ऑयल वालों की कार के लिए नाजरीन सुमेरा एंड फैमिली हसीना एंड फैमिली दोनों बराबर जा रहे हैं 20 मार्क्स आपके माशाल्लाह बहुत अच्छा मुकाबला जा रहा है और मजा आ रहा है अगला सवाल ठीक है अगला सवाल है मस्जिद जिन कौन से शहर में है बजर दबाएंगे समा सवाल है मस्जिद जिन कौन से शहर में है आप ही बताएंगे बैल बजा दिए और गलत जवाब दे दिया है आपने शहर आपको नहीं आता पास अब आप तो बता दें एक बार तो गलत बता दिया चांस दे देता हूं बताइए सवाल का जवाब देंगे माइक में मदीना गलत जवाब -5 ठीक है आपके हो गए 15 नंबर और आप 20 नंबर पे हैं मीजान कुकिंग ऑयल वालों की कार के लिए अगला सवाल जवाब है मस्जिद जिन
مکہ مکرمہ میں ہے. اگلا سوال. ٹھیک ہے بھائی, اگلا سوال. اسلامی کیلنڈر کے مطابق سال کا آخری مہینہ کون سا؟ جی حسینہ اینڈ فیملی, ذی الحج. بالکل صحیح جواب. آپ کے 30 نمبر ہو گئے اور آپ 15 پر ہیں. ابھی آپ کے پاس چانس ہے سمیرا اینڈ فیملی. اگلا سوال. غمگین نہ ہو, خدا ہمارے ساتھ ہے. غمگین نہ ہو, خدا ہمارے ساتھ ہے. ہجرت کے وقت یہ الفاظ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کون سے صحابی سے کہے تھے؟ جی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ. مائک میں بولیں گے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. بالکل صحیح جواب. حسینہ اینڈ فیملی 40 marks. اگلا سوال. چار عورتوں سے نکاح کا ذکر کون سی صورت میں ہے؟ قرآن کی کون سی صورت میں چار شادیوں کا ذکر ہے؟ ایک مرد کو چار شادیوں کی اجازت ہے, یہ کون سی صورت میں بیان کیا گیا ہے؟ جی پاس. کام کی بات پاس. آپشن دوں کیا؟ آپشن ہے سورہ بقرہ, سورہ بقرہ, سورہ نساء, سورہ آل عمران. بتائیے. سورہ فاتحہ. سورت بقرہ. سورہ بقرہ. غلط جواب. اچھا 40-35. آپ کے ہو گئے 35 marks. حسینہ اینڈ فیملی 35 اور آپ ہیں ابھی 15 پہ. ابھی دو سوال اگر آپ نے دے دیے نا جواب تو آپ برابر آ جائیں گے. اگلا سوال ہے. ویسے یہ چار عورتوں سے چار نکاح جو مرد کر سکتا ہے یہ سورہ نساء میں ذکر ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو اب کیا کیا کہہ سکتے ہیں, مردوں کو اپنے حقوق ہی نہیں معلوم, عورتوں کو معلوم ہے. لیکن حیرت ہوئی, عورتوں کو بھی نہیں معلوم ایسی باتیں, عورتیں یاد نہیں رکھتی ہیں. دیکھو یہ بحث میں نہیں پڑو بیٹا, ابھی مسئلہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے نا؟ نوٹس آتے ہوئے دیر نہیں لگتی آج کل پیمرا کا. ٹھیک ہے اگلا سوال. اگلا سوال غور سے سنیے گا. اردو کا ایک محاورہ ہے, اس کو مکمل کرنا ہے. بیگانی شادی میں ڈیش. جی سر. عبداللہ دیوانہ. عبداللہ دیوانہ پلس 5. بالکل صحیح جواب. پلس 10. آپ کے ہو گئے 15 اور 10 25. 25 مارکس ہیں اور آپ کے ہیں 35. آخری سوال ہے. آخری سوال ہے. آپ بھی 35 بنا سکتے ہیں, ابھی چانس ہے آپ کے پاس. غور سے سنیے گا. اسلام کا کون سا رکن گناہوں کے خلاف ڈھال ہے؟ باقی لوگ خاموش رہیے پلیز آڈینس میں سے. اسلام کا کون سا رکن گناہوں کے خلاف ڈھال ہے؟ اتنا آسان سوال. چلے جی, آپ نے گھنٹی بجا دی ہے, اب جواب دینا لازمی ہے. حسینہ اینڈ فیملی مائنس 5 ہوئے تو پھر بھی آپ کے پاس چانس رہے تو جائے گا. روزہ. بالکل صحیح جواب. اور اس طرح سے آج کے ہمارے ونر ہیں میزان کوکنگ آئل والوں کی کار کے لیے حسینہ اینڈ فیملی. حسینہ اینڈ فیملی کے لیے جو موبائل کا تحفہ ہے تھا ان ویڈیو. اور بھائی جو وعدہ تھا, جو وعدہ کیا نبھانا پڑے گا. جو موبائل کا تحفہ آپ کے لیے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا, بہت اچھا کھیلا, بہت شکریہ. آئیے اپنی اپنی جگہوں پر بیٹھ سکتے ہیں. اور حسینہ بہت شکریہ سر, اللہ آپ کو خوش رکھے. حسینہ اینڈ فیملی, حسینہ اینڈ فیملی یہ تمام کوالیفائی کرے ہوئے آئے ہو میزان کوکنگ آئل جی کار جے لائے سیکنڈ راؤنڈ میں تاں کوالیفائی کیو آئے ائی جنے فائنل راؤنڈ شروع تھی دو تا ہتے پان تاں کے کال کرے بدھائندا ائی تاں 7132 اوکے کوالیفائیڈ فار میزان کار. اچھا ہاں ایکڑو کم کم کندو تما اوتے مصور بیٹھو ہے وہ چشمے وارو عظمت کیو او یو مصور. ٹھیک ہے نا مصور ویٹ ونجو پانجو پورو ڈیٹا بالکل صحیح صحیح انہیں وٹ لکھ رائے چھڑیو جرے فائنل راؤنڈ تھیندو
सेकंड राउंड थी दो ता के पान से दियो विंदो ठीक है आई पो ता जी किस्मत हुंदी तो इंशाल्लाह ता खटन दो जनरल नॉलेज पांजी पढ़ता रहो ता के अल्लाह से आबाद करे थैंक यू सो मच कोर सारी उतार दी मंजिला जी नाज़रीन जी नाज़रीन मुकाबलो सख्त है इने का पो सुपर पावर जी बाइक जेला है खतरनाक मुकाबला ताजे सामू पेश खिदमत हुंदा सी आई नाज़रीन इते वठु ता आई खोड़ सारा गिफ्ट भी है ता सबनी जेला है आप सबके लिए बहुत सारे गिफ्ट है बिल्कुल है तो नाज़रीन इते वठु ता एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक ब्रेक का वापस इना सी सब मिली करेगा ना सी दबा दो शॉर्ट ब्रेक विल बी राइट बैक बरसात इना मन चीते थी हित खुलन लिफाफा बंद